अस्सलाम वालेकुम, हेलो एंड वेलकम टू स्पोर्ट्स रूम। मैं हूं आपका मेजबान नजीब उल हसनैन। नाज़रीन, सियासी माहौल गर्म है और पीसीबी में गैर यकीनी की सूरत हाल है। कप्तान बदलने की बात हो रही है। आयरॉनिक है कि आईसीसी की वनडे टीम ऑफ द ईयर का ऐलान होता और उसका कप्तान बाबर आजम है और यहाँ बातें चल रही हैं कि उनको तब्दील कर दिया जाए। इस पर भी हम बात करेंगे, लेकिन जो माहौल इस वक्त चल रहा है तो बात करने के लिए फॉर्मर चेयरमैन खालिद महमूद साहब हमारे साथ हैं। उनसे बात करते हैं। खालिद महमूद साहब, हमारी जो होम सीरीज रही, होम सीजन रहा इनफैक्ट पूरा, वो बड़ा मायूसकुन रहा और अब बातें चल रही है कप्तान बदलने की। तो क्या आपको लगता है कप्तान बदलने से ये मसले हल हो जाएंगे? ये जो कहा जाता है कि कप्तान बदलने से हालात ठीक हो सकते हैं, वो मैं कोई इससे इत्तेफाक नहीं करता। इसलिए इत्तेफाक नहीं करता कि कप्तान जो है वो ठीक है, उसका असर होता है, क़यादत का असर होता है, लेकिन कप्तान भी आखिर इंसान है। वो सीखता है, जब वो खेल रहा होता है तो सीख भी रहा होता है। फिर आजकल बड़ी एक फौज ज़फर मौज कोचेज़ वगैरह की साथ होती है। अगर फ़र्ज़ करें वो कहीं गलती कर रहा है या उसकी फील्डिंग में कोई ख़राबी है या उसकी बॉलिंग जो सिलेक्शन है उसमें ख़राबी है, तो वो साथ साथ उसको बताया भी जा सकता है, लेकिन ऐसा कोई नज़र नहीं आता। मैं समझता हूँ कि बड़ी बुनियादी ख़राबियाँ हैं हमारे क्रिकेट के निज़ाम में और हमारे क्रिकेट के खिलाड़ियों की तरबियत में। उस पर तवज्जो देनी चाहिए। अगर उस पर सही तरह तवज्जो दी जाए तो उम्मीद की जा सकती है कि नताइज मुख्तलिफ होंगे। लेकिन खालिद साहब, अगर परफॉर्मेंस के हवाले से बात की जाए तो 2022-23 का जो ये सीजन है, इसमें हमने 8 टेस्ट की मैचेस खेले हैं और एक भी नहीं जीत सके। तो हमसे टेस्ट में गलती हो कहाँ रही है? देखिए जी, हमसे बड़ी बुनियादी गलती ये हो रही है कि जो हम क्रिकेट की एक क्लासिकल फॉर्म है, और क्लासिकल फॉर्म से मेरा मतलब है शक्ल उसकी, वो है टेस्ट क्रिकेट। असल क्रिकेट तो टेस्ट क्रिकेट है, बाकी भी क्रिकेट है, लेकिन वो मैं उसको कहूँगा कि मौज मेला क्रिकेट है। जैसे 50 ओवर का खेल हो गया, 20 ओवर का खेल हो गया। वो चूँकि लोगों के पास आजकल वक्त कम है तो अक्सरियत जो होती है वो इस तरह के मैच पसंद करती है। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि क्रिकेट बोर्ड तमाम चीज़ें छोड़कर सिर्फ T20 और 50 ओवरों के खेल पे तवज्जो दे। ये इसी का नतीजा है कि हमारी टेस्ट जो क्रिकेट की टीम है, टेस्ट टीम है, वो उसमें वो जान और वो ताकत और वो सख्त नज़र नहीं आती जो कि होनी चाहिए। ज़ाहिर है टेस्ट मैच में हमारे जो बॉलर्स हैं उनको तवील वक्फे की बॉलिंग करनी पड़ती है। एक दिन में 20-20, 25-25 ओवर करने पड़ते हैं कई दफ़ा। तो जो बॉलर्स आदी हो जाएं 5 ओवर करने के या 10 ओवर करने के, 4 ओवर करने के, तो वो फिर कैसे टेस्ट क्रिकेट में उनका स्टेमिना होगा, कैसे उनकी फिटनेस होगी। तो इन बातों की तरफ तवज्जो नहीं हो रही। चलिए, ये बात तो ठीक है खालिद साहब, लेकिन एक और चीज है कि हम होम में इस बुरी तरह से एक्सपोज हुए हैं, हम पिचेस बना नहीं पा रहे या मैनेजमेंट पिच रीड नहीं कर पा रही। ये कैसे हल होगा मसला? देखिए, बड़ी बदकिस्मती की बात है कि हमारी जो क्रिकेट बोर्ड की इंतज़ामिया है वो जो उसका एक ग्लैमरस एक हिस्सा है क्रिकेट का, जिसमें T20 और 50 ओवरों का खेल और बैनुल अक़वामी टीमों के साथ मुकाबला, उनकी तवज्जो ज़्यादा उस पे रहती है कि किसी तरह ये जो मुकाबले हों उसमें हमारी टीम अच्छा खेले, हमारी वाह वाह हो जाए, मीडिया भी बड़ी तारीफ़ें करे, लोग भी खुश हों। जब कोई सीरीज़ आती है करीब और बाहर से टीम आती है तो फिर भागम भाग कोई लाहौर से ग्राउंड्समैन जा रहा है, कोई कराची से आ रहा है, कोई कुछ हो रहा है। तो इस तरह नहीं होता। विकेटें जो होती हैं वो मुस्तकिल एक चीज़ होती हैं। हर जो स्टेडियम है उसमें जो अपने काम के जानने वाले माहिर ग्राउंड्समैन जो हैं उनका होना चाहिए, और वो विकेट अपने उस हिसाब से, मौसम के हिसाब से, उस सॉइल की किस्म के लिहाज से, क्वालिटी के लिहाज से वो विकेट अच्छी तैयार करे और फिर नतीजा अल्लाह पे छोड़ दें। अच्छा, कहीं नहीं है कि मैनेजमेंट की तब्दीली से भी कारकर्दगी पे फर्क पड़ रहा है? ये भी एक रीजन है जिसकी वजह से हमने बुरा परफॉर्म किया।
جی، مینجمنٹ کی تبدیلی جو ہے وہ یقیناً ٹیم کو بھی متاثر کرتی ہے، کھلاڑیوں کو بھی متاثر کرتی ہے. وہ ایک جیسے ہوتے ہیں نا غیر یقینی صورتحال اور افراتفری جو ہو جاتی ہے تو وہ کھلاڑیوں کو بھی سمجھ نہیں آتی کہ ہم نے خود کیا حکمت عملی اختیار کرنی ہے، کیونکہ ظاہر ہے آج کل سوچ زیادہ یہ ہے کہ اگر آپ کو کوئی نہ کوئی آپ بڑی قوت آپ کے پیچھے ہو تو پھر آپ کا مستقبل محفوظ ہے، ورنہ اگر آپ کھیل میں ذرا بھی کمزوری دکھائیں گے یا اس میں کوئی کمی آئے گی تو آپ کا مستقبل تاریک ہو جائے گا، آپ کو ٹیم سے باہر نکال دیا جائے گا. نہ کوئی ایک مستحکم پالیسی ہے، نہ کوئی یکسانیت ہے. میں نے تو باہر کے ملکوں میں کئی میں دیکھا ہے کہ کئی میچ کھلائے جاتے ہیں، اچھے کھلاڑیوں کو موقع دیا جاتا ہے جن میں صلاحیت ہوتی ہے اور عام طور پہ وہ کھلاڑی اپنی صلاحیت کا مظاہرہ کرتے ہیں. میرا خیال ہے جتنے ہمارے کھلاڑی اچھے کھلاڑی ایک دو میچ کھیل کر باہر ہوئے ہیں شاید ہی دنیا میں کوئی ایسی چیز. خالد محمود صاحب، ابھی پروگرام کے شروع میں بھی میں نے کہا کہ سیاسی ماحول گرم ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے، الیکشن بھی ہو سکتا ہے، اور اس کے بعد کیا پھر سے پی سی بی میں ایک بھوچال آئے گا، پھر تبدیلی ہوگی؟ اس کا سوال کا جواب میرا حال ہے آپ گلی محلے میں پھرتے ہوئے کسی عام کلب کے کھلاڑی سے یا کسی عام سے جو بندے سے پوچھ لیں جس کو کرکٹ میں دلچسپی ہوگی، وہ یہی کہے گا ہاں جی اگر سیاسی طور پہ تبدیلی آئی، حکومت بدلی تو اس کے ساتھ ہی کرکٹ بورڈ کا جو سارا ہے معاملہ وہ بھی تبدیل ہو جائے گا. اور یہ آج کی بات نہیں، آپ دیکھیں کہ پچھلے ہر جو تبدیلی آئی ہے، سیاسی حکومت بدلی ہے، عمومی طور پہ یہی ہوا ہے کہ اس کے ساتھ ہی کرکٹ بورڈ کا سربراہ بھی بدل جاتا ہے. یہ بالکل اچھی روایت نہیں ہے، اس سے کرکٹ بورڈ کی پالیسیوں میں استحکام نہیں آ سکتا. میں سمجھتا ہوں کہ کوئی ایسا فارمولا بنایا جائے، کوئی انتظام کیا جائے کہ یہ چیز ختم ہو. اچھا، نجم سیٹھی جو ہیں وہ منجھے ہوئے آدمی ہیں، چاہے آپ سیاسی اعتبار سے کہیں یا انتظامی کریڈٹ جو ہے وہ پی ایس ایل کے انعقاد کا بھی انہی کو جاتا ہے. تو آپ نجم سیٹھی کو بطور چیئرمین کیسا دیکھ رہے ہیں؟ شروع میں جب وہ آئے تھے تو میرا خیال ہے کہ بہت زیادہ کرکٹ کی نزاکتوں سے، باریکیوں سے، معاملات سے واقف نہیں تھے، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ بہرحال وہ سیکھ بھی رہے ہیں اور ان کی جو شناسائی ہے کرکٹ سے وہ بھی بہتر ہو رہی ہے. لیکن بہرحال وہ ابھی بھی غلطیاں تو ہوتی رہتی ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہماری اپنی ٹیم میں شان مسعود کو بطور نائب کپتان مقرر کیا گیا، جس کے نتیجے میں ایک تنازعہ پیدا ہوا. وہ جو ٹیم کھیل رہی تھی وہ اس کا حصہ بھی نہیں بنے، کیونکہ کپتان کو بھی علم نہیں تھا اور کوچ کو بھی علم نہیں تھا، تو نہ ہوا. تو ایسی نہیں. اچھا خالد محمود صاحب، ایک آخری سوال آپ سے، کیونکہ کل بھی ہم بات کر رہے تھے کہ سیٹھی صاحب کے لیے بڑے چیلنجز ہیں اور ان میں سے ایک بڑا چیلنج ہے انڈیا کو اس بات کے لیے تیار کرنا کہ وہ پاکستان آ کے کھیلیں. 4 فروری کو اے سی سی کا اجلاس ہے اور وہاں سیٹھی صاحب جائیں گے اور وہاں ان معاملات پہ بات ہوگی. کیا آپ کو لگتا ہے وہ اس میں کامیاب ہو جائیں گے بھارت کو پاکستان لانے میں؟ نجم سیٹھی اتنے منجے ہوئے ہیں کہ وہ انڈیا کو ایشیا کپ کھیلنے پہ راضی کر لیں گے پاکستان آنے پہ، اور یہاں پر نہیں، وہ ایسا نہیں کر سکیں گے. اس لیے نہیں کہ کوئی ان کی کوتاہی یا کمی ان میں ہوگی، وہ اس لیے نہیں کر سکیں گے کہ جب تک وہاں پہ بی جے پی کی، بھارت میں بی جے پی کی حکومت ہے اور موجودہ قیادت ان کی ہے، ان کی ایک ہی سوچ ہے کہ کسی طرح پاکستان کو تنہا کیا جائے، نہ صرف سپورٹس میں بلکہ ہر طرح کی بین الاقوامی سیاست میں، تجارت میں. تو وہ اس سوچ کے مطابق، اپنے ایجنڈے کے مطابق چل رہے ہیں. نجم سیٹھی صاحب ان کی نہ سوچ بدل سکتے ہیں، نہ ان کو کسی معقول چیز لا سکے. بہت بہت شکریہ خالد محمود صاحب، فارمر چیئرمین پاکستان کرکٹ بورڈ، ہمارے ساتھ تھے اور ان تمام ایشوز پر انسرٹنٹی جو ہے اس کے حوالے سے بات کر رہے تھے. یا وقت ہو گیا ایک بریک کا، کہیں مت جائیے گا، ول بی رائٹ بیک.